अक़वाम आलम की तारीख में शायद ही कोई कौम ऐसी गुजरी हो जिसे यहूदियों से ज्यादा जुल्म और सितम का सामना करना पड़ा, और वो भी इतने ज्यादा लंबे अरसे तक। यहूदियों को बार बार कत्लेआम का सामना करना पड़ा, यहूदियों को बार बार उनके घरों से निकाला गया, और यहूदियों को हमेशा प्रोसिक्यूशन, नस्ली तासुब और मजहबी मुनाफरत का सामना करना पड़ा। यही वजह है कि दुनिया का इतना कदीम मजहब होने के बावजूद भी यहूदी आज इतनी कलील तादाद में। फलस्तीन सीरीज की किस्त नंबर 2 में आज हम इस पे बात करेंगे कि यहूदियों का कत्लेआम कहाँ पे हुआ और कैसे। मैं हूं ज़ियाफत ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। रूमी बादशाह टाइटस के 70 ईस्वी में यरूशलेम को तबाह बर्बाद और आग लगाने के बाद यहूदी मुख्तलिफ इलाकों में फैल गए। इन मुख्तलिफ इलाकों में फैलकर यहूदियों ने अपनी ताकत को दोबारा से मुजतमع करना शुरू किया। इससे तकरीबन 70 साल बाद 115 ईस्वी में यहूदियों ने दोबारा से कोशिश की कि वो रूमियों के खिलाफ बगावत का अलम बुलंद कर सके। 115 ईस्वी से लेकर 117 ईस्वी तक उन्होंने कई जंगें लड़ी रूमियों के खिलाफ, जिन्हें कीटोस वार भी कहा जाता है। कीटोस वार में 2 लाख यहूदी मारे गए। उससे तकरीबन 17 साल बाद यहूदी ने दोबारा अलम बगावत बुलंद किया और 135 से लेकर 137 ईस्वी में इसे बार कोखबा रिवॉल्ट के नाम से जाना जाता है। बार कोखबा रिवॉल्ट में दोबारा यहूदी ने कोशिश की कि वो यरूशलेम का कब्जा रूमियों से हासिल कर सके और दोबारा यरूशलेम पे अपनी मजहबी इजारादारी कायम कर सके। लेकिन ये बार कोखबा रिवॉल्ट रूमियों के खिलाफ यहूदियों का आखिरी वार साबित हुआ, और समझिए कि रूमियों ने यहूदियों के ताबूत में आखिरी कील ठोका। इसमें तकरीबन 985 गांव जला दिए गए, 50 किलाबंद बड़े शहर उनको भी नजरे आतिश कर दिया गया। बार कोखबा रिवॉल्ट के अंदर तकरीबन 5,80,000 यहूदियों को तहत तेग किया गया और इससे भी कहीं ज्यादा को गुलाम बना दिया गया। इसके बाद से यहूदियों के अंदर इतनी ताकत ना रही कि वो रूमियों के खिलाफ रिवॉल्ट कर सके, और यूं द बार कोखबा रिवॉल्ट रूमियों और यहूदियों को एक तरह से आखिरी जंग थी, जिसमें एक सिग्निफिकेंट अमाउंट में यहूदियों को मारा गया। बार कोखबा रिवॉल्ट के बाद यहूदियों की ताकत को कुचल दिया गया। इतनी ज्यादा तादाद में यहूदी मारे गए, इतने ज्यादा उनके देहात, उनके शहर तबाह कर दिए गए कि यहूदियों का रही सही ताकत मुकम्मल तौर पर खत्म हो गई। इसके बाद यहूदियों की तारीख का एक सबसे अहम वाक़या होता है, और वो होता है रूमी बादशाह कॉन्स्टेंटीन का ईसाईयत को कबूल कर लेना। रूमी बादशाह कॉन्स्टेंटीन अपने आखिरी वक्त में ईसाईयत को कबूल करता है। उस वक्त का दस्तूर ये था कि जब भी कोई बादशाह जो भी मजहब इख्तियार करता है, तमाम रियाया का मजहब वही हो जाता है, यानी स्टेट का रिलीजन वही रिलीजन होगा जो बादशाह का रिलीजन। सो एक ही आन में पूरी की पूरी रूमी सल्तनत, जो पहले दूसरे खुदाओं की पूजा करती थी, अचानक से ईसाईयत के दायरा कार में आ जाती। और ईसाइयों के लिए उनके सबसे बड़े दुश्मन यहूदी थे, क्योंकि ईसाईयत के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब के ऊपर चढ़ाने वाले यहूदी थे, उनको शहीद करने वाले यहूदी थे। और ये ईसाईयत मजहब में है कि वो सलीब पे चढ़ के शहीद हुए और फिर उनको अल्लाह ताला ने अपनी तरफ ऊपर उठा लिया। मुसलमानों का इससे अलग नजरिया, यानी हम ये इस बात के कायल हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पे चढ़ाया ही नहीं गया था, बल्कि उससे पहले ही अल्लाह ताला ने उन्हें आसमान पर अपनी तरफ बुला लिया था। जब रूमी सल्तनत ईसाई सल्तनत में बदल गई तो यहूदियों के ऊपर जुल्म का एक नया सिलसिला शुरू हो गया। अब रूमी जो अब ईसाई हो चुके थे, उनके मुताबिक यहूदी उनके सबसे बड़े दुश्मन थे और उन यहूदियों को कत्ल करना वो नेकी समझते थे। और यहाँ से एक लंबा सिलसिला शुरू होता है यहूदियों की परसिक्यूशन का। कॉन्स्टेंटीन के कबूली ईसाईयत के बाद यहूदियों के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां लगा दी गई।
ان کے اوپر یہ پابندی لگائی گئی کہ وہ اپنے غلام نہیں رکھ سکتے، ان کے اوپر یہ پابندی لگائی گئی کہ وہ اپنی عبادت گاہیں جنہیں سینیگوگ کہتے ہیں وہ نہیں بنا سکتے، وہ کسی قسم کا کوئی سرکاری عہدہ نہیں رکھ سکتے، اور اگر وہ انٹر فیتھ شادی کرتے ہیں تو یہ ان کا جرم مانا جائے گا اور اس کی ان کو سزا دی جائے گی۔ اور اسی طرح کسی بھی عیسائی کو اگر کوئی یہودی یا کوئی بھی عیسائی یہودیت میں کنورٹ کرتا ہے تو اس کو بھی سزا دی جائے گی، اور سزا موت ہوتی تھی۔ اس طرح کر کے انہوں نے کئی لاکھ یہودیوں کو کئی سو سال تک مسلسل مارا۔ جتنے بھی رومی سلطنت کے عیسائی بادشاہ آتے گئے، انہوں نے نہ صرف ان پابندیوں کو بڑھائے رکھا بلکہ مختلف علاقوں میں یہودیوں کو مین شہروں سے باہر نکال پھینکا۔ کنسٹنٹین کے بعد جتنے بھی عیسائی بادشاہ رومی سلطنت میں آئے وہ سارے کے سارے یہودیوں کے دشمن ہی نکلے، اور سب نے یہودیوں کو مختلف علاقوں میں ان کا قتل عام کیا، ان کو سپریس رکھا، ان کے اوپر اپنے ظلم کا سلسلہ جاری رکھا۔ تو آج جو ویسٹرن ورلڈ ہے، جو اپنے لبرلزم کا اور مذہبی رواداری کا اور ریلیجیس فریڈم کا نعرہ لگاتے ہیں، یہی وہ عیسائی ہیں جنہوں نے مسلسل یہودیوں کو اور باقی مذاہب کو جو ہے اپنے ظلم کا نشانہ بنائے رکھا۔ یہودیوں پر ظلم و ستم کی یہ داستان کو کچھ وقفہ ملتا ہے جب اسلام آتا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت دینا شروع کی اور پھر اسلام کا دائرہ کار باقی علاقوں میں پھیلنا شروع ہوا، تو یہ وہ دور تھا جس میں یہودیوں کو سب سے زیادہ ریلیف دیا گیا۔ یہودی خود اس بات کو مانتے ہیں۔ اگر ہم BBC کی یہودیوں کی تاریخ کے اوپر بنائی گئی سیریز کو دیکھیں تو اس کے اندر جو یہودی ہے، جو مورخ ہے، وہ اس بات کو مانتا ہے کہ یہودیوں کی تاریخ کا سب سے اچھا اور سب سے اہم حصہ وہ ہے جس میں وہ مسلمانوں کے عہد حکومت میں ان کے باجگزار بن کر رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یروشلم کو فتح کیا اور بیت المقدس کی چابیاں جب ان کے ہاتھوں میں تھمائی گئی، اس وقت انہوں نے تمام دنیا کے یہودیوں کو یہ اجازت دے دی کہ وہ یروشلم میں واپس آ سکتے ہیں، وہ اپنی عبادت گاہیں یعنی سیناگوگ بنا سکتے ہیں اور یہاں پر اپنی مذہبی رسومات بھی ادا کر سکتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہودی فرینڈ آف اسرائیل کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کی چابیاں حاصل کی تو تقریباً 500 سال کا عرصہ بیت چکا تھا جب یہودیوں کو یروشلم سے باہر نکالا گیا تھا، اور اس 500 سال کے بعد مسلمان پہلے حکمران ہیں جنہوں نے یہودیوں کو واپس آنے کی اجازت دی اور انہیں وہاں پر اپنے مذہبی رسومات ادا کرنے کی اجازت دی، سیناگوگ تعمیر کرنے کی اجازت دی۔ تو وہ مغرب جو آج مذہبی رواداری کا بہت بڑا علمدار بنا پھرتا ہے اور جو لبرلزم اور اس طرح کی ویلیوز کا پرچار کرتا ہے، ہم آگے آنے والی تاریخ میں بھی دیکھیں گے کہ یہودیوں کی پوری تاریخ میں اگر تمام ظلم و ستم کیا گیا ہے تو وہ عیسائیوں کی طرف سے کیا گیا۔ مذہبی رواداری کی سب سے زیادہ خلاف ورزی کی گئی تو وہ عیسائیوں کی طرف سے کی گئی، اور اگر مذہبی آزادی کسی نے کسی کو فراہم کی تو وہ مسلمان حکمران تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر پوری خلافت راشدہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور، پھر اموی خلفاء، پھر عباسی، فاطمی، ایون عثمانیہ خلافت تک یہودیوں کے اوپر مسلمانوں کے عہد حکومت میں سب سے زیادہ ان کی رعایت دی گئی۔ وہ یہودی جنہیں عیسائی اپنے علاقوں میں رہنے نہیں دیتے تھے، وہ عیسائی جو یہودیوں کو اس بات کی اجازت نہیں دیتے تھے کہ وہ زمین بھی رکھ سکیں، جو غلام رکھنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، جو یہودیوں کو انٹر فیتھ میرجز کی اجازت نہیں دیتے تھے، وہی یہودی مسلمانوں کے عہد حکومت میں، وہ چاہے خلافت راشدہ ہو، اموی خلافت ہو، عباسی خلافت ہو یا پھر فاطمی خلافت ہو، ان کو بڑے بڑے عہدوں پر رکھا گیا۔ BBC کی ہسٹری آف جوز کی جو سیریز ہے اس میں وہ بتاتے ہیں کہ وہ یہودی جن کو مین ہر کام سے منع کر دیا گیا، مسلمانوں کے عہد حکومت میں 450 سے زیادہ ایسے علوم اور ایسے کام تھے جس میں یہودی مہارت حاصل کر چکے تھے۔ اور اسپین کے اندر جب عبد الرحمن الداخل جو کہ اموی خلافت، جب اموی خلافت کا پانسا عباسی خلافت نے پلٹا تو عبد الرحمن الداخل جو کہ اموی شہزادے تھے وہ وہاں سے اسپین آئے، اور اسپین میں انہوں نے مسلمان حکومت کی داغ بیل ڈالی جو کہ تقریباً 300 سال تک رہی۔ سب سے سنہری دور اسے مانا جاتا ہے۔ پھر عثمانیہ خلافت میں بھی یہودیوں کو بہت زیادہ جو ہے رعایات دی گئیں، اور صرف ان کے اوپر وہ پابندیاں لگائی گئیں جو کہ ہر عام شہری کے اوپر لگائی جاتی تھیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہودیوں کے فلورش اور یہودیوں کی ترقی کا سب سے اہم دور وہ دور تھا جس دور میں وہ مسلمانوں کے زیر اثر رہے۔
لیکن جب تک وہ عیسائیوں کے زیر اثر رہے، عیسائیوں نے نہ صرف انہیں مارا، ان کا قتل کیا، ان کا استحصال کیا، بلکہ ہر طرح سے ان کے اوپر سپریشن کا اور آپریشن کا اپنے حربے اختیار کیے۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ وہ یہودی جنہیں 2000 سال تک عیسائیوں نے اپنا محکوم بنائے رکھا اور اپنے ظلم کا تختہ مشق بنائے رکھا، وہ عیسائی آج ان کے دوست ہیں، اور وہ مسلمان جن کے عہد حکومت میں ان کو آزادیاں دی گئی، جن میں ان کو عہدے دیے گئے، جن میں وہ وزیر اور مشیر تک پہنچ چکے تھے، ان مسلمانوں کے خلاف آج یہودی سب سے زیادہ برسر پیکار نظر آتے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ یہودیوں کی 2000 سالہ تاریخ میں ہمیں نظر آتا ہے کہ یہودیوں کو محکوم اور ظلم و استبداد کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ یہ ایک ناشکری قوم ہے۔ اگر ہم ہسٹری میں دیکھیں تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے زیر تسلط جو ہے یہودیوں کو نکال کر واپس لائے تھے، تب بھی یہودیوں نے یہ کہا تھا کہ آپ جانے اور آپ کا خدا جانے، ہم نہیں لڑنے والے۔ یہودیوں کو جب من و سلوہ جیسی نعمت سے نوازا گیا تو یہودیوں نے اس کے مقابلے میں پیاز اور ککڑی اور دوسری جو سے کم تر چیزیں وہ مانگنا شروع کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب یہودیوں کو چھوڑ کر کوہ طور پہ گئے تو انہوں نے پیچھے سے بچڑا بنا کر اس کی پوجا شروع کر دی۔ یہودیوں کی یہ ناشکری ایک واحد سبب نظر آتی ہے کہ کوئی بھی قوم اتنے زیادہ عرصے تک اتنے زیادہ ظلم و ستم کا سامنا اسے کرنا پڑے تو وہ ان کی ناشکری ہے۔ اور یہی ناشکری آج ہمیں فلسطین کے اندر نظر آتی ہے کہ وہ مسلمان جنہوں نے جو آج یہودی اس وقت دنیا میں موجود ہیں، وہ مسلمانوں کی دین ہے، کیونکہ عیسائیوں نے تو ان کا مسلسل قتل عام ہی کیا۔ وہ مسلمان تھے جنہوں نے ان کو تحفظ دیا، وہ مسلمان تھے جنہوں نے ان کی ہسٹری کو، اگر آپ اسپین کے اندر جائیں تو یہودیوں کی ہسٹری کو اگر کسی نے پریزرو کیا ہے تو وہ مسلمانوں کے دور حکومت۔ اگر کہیں پہ عیسائیوں نے اپنا علم میں اوج کمال حاصل کیا تو مسلمانوں کے عہد حکومت تھا۔ وہی مسلمان جنہوں نے ان کو ترقی کے اس رستے پہ چڑھایا، جو اس ترقی کے رستے پہ ہے، جو ان کی بقا کے ضامن بنے، آج انہی مسلمانوں کے خلاف ہیں یہ یہودی۔ تو یہ ایک واحد وجہ سامنے آتی ہے یہودیوں کی کہ آخر یہودیوں کو اتنے ہزاروں سال تک کیوں پرسیکیوشن کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ وہ ایک ناشکری قوم۔ یروشلم کے اندر ایک عمارت ایسی ہے جو سب سے زیادہ نمایاں ہے، اور اسے کہا جاتا ہے ڈوم آف دا راک، یعنی قبۃ الصخرہ، سنہرے گنبد کی یہ عمارت جو آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ عمارت سب سے پہلے 692 عیسوی میں اموی خلیفہ عبد الملک نے بنائی۔ اسے یہ ڈوم آف دا راک مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں تینوں مذاہب کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ یہاں پر ایک دلچسپ امر آپ کو بتاتا جاؤں۔ مسلمانوں کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی کوشش کی تھی، لیکن یہودیوں کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی گردن کے اوپر چھری چلائی تھی۔ تو ان کے لیے جو ذبیح اللہ ہمارے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے، ان کے لیے ذبیح اللہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہے۔ تو یہودیوں کے مطابق جو سولومون ٹیمپل یا ہیکل سلیمانی ہے وہ اسی ڈوم آف دا راک کے اوپر ہے۔ مسلمانوں کے مطابق حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج کا سفر اختیار کیا تھا تو وہ اسی جگہ یعنی ڈوم آف دا راک قبۃ الصخرہ سے کیا تھا۔ اور عیسائیوں کے لیے بھی یہ اس لیے اہمیت کا حامل ہے کہ یہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کروسیفیکیشن جو ان کے مطابق یعنی ان کو صلیب کے اوپر چڑھایا گیا۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ وہ عمارت اور یہ وہ جگہ ہے جو تینوں مذاہب عیسائیت، یہودیت اور اسلام تینوں کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اور اس وقت جو فلسطین کے اندر مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ اسی جگہ کے اوپر قبضے کے ہیں، کیونکہ یہودیوں کے مطابق جب تک ہیکل سلیمانی یہاں پر تعمیر نہیں ہوگا تب تک ان کے مسایہ یہاں پر نہیں آئیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو جنگ کے اندر تیزی آپ کو نظر آ رہی ہے وہ اس علاقے کا تسلط حاصل کرنے کے لیے ہے، اور یہودی یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اور عیسائی یہاں پر بالکل ان کو ہٹا دیا جائے اور صرف یہودیوں کا ہی ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یروشلم کے اوپر قبضے سے لے کر 1099 یعنی 638 میں مسلمانوں کا یروشلم کے اوپر قبضہ ہوا، اور 1099 تک تقریباً 450 سال تک یہودیوں کو مسلسل ہر مسلمان حکمران، چاہے وہ جو کسی بھی خلافت سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ اموی بادشاہ ہوں، عباسی ہوں، فاطمی ہوں یا پھر کوئی بھی ہوں،
उनको मुसलसल प्रोटेक्शन दी गई, उनको मजहबी आज़ादी दी गई और यहूदी यहाँ पर फ्लोरिश किए। लेकिन फिर साल आता है 1099 का और एक नया सिलसिला शुरू होता है यहूदियों की परसिक्यूशन का, और वो है सलीबी जंग। तारीख में क्रूसेड या सलीबी जंगें वो मुसल्लह तहरीक है जो कि ईसाइयों की तरफ से शुरू की गई। इसका वाहिद मकसद ये था कि मुसलमानों के बढ़ते हुए असर रसूख को ख़त्म किया जाए, मुसलमानों को उनको इलाकों से खदेड़ बाहर किया जाए और यहूदियों का कत्लेआम किया जाए। जब क्रूसेड शुरू हुआ तो उस वक़्त इसको एक मजहबी जंग बनाया गया। ईसाइयों के जितने भी राहब और पोप थे, उन्होंने ये ईसाइयों को बताया कि जो जो इस जंग में हिस्सा लेगा, जन्नत की जिम्मेदारी उनके ऊपर है कि वो उनको जन्नत में दाखिल करवाएंगे। और यूं ईसाई पूरी दुनिया से इकट्ठे होकर इन जंगों का हिस्सा बने और 1099 में ईसाइयों ने हमला करके यरूशलेम को वापस ईसाइयत के इक़्तिदार के नीचे लेके आ गए। और फिर दोबारा से यहूदियों के कत्लेआम का वो ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू होता है जो कि मुसलमानों की खिलाफत के दौर में कुछ थम गया था। ईसाइयों ने जब यरूशलेम पे कब्जा किया तो वहाँ के सबसे बड़े सिनागोग जो यहूदियों की इबादतगाह है, वहाँ पर कसीर तादाद में यहूदियों को जमा किया और उन सारे यहूदियों को आग लगा दी। यूं हजारों यहूदी जलकर राख हो गए। सलीबी जंगों के इन अदवार में यहूदी जहाँ जहाँ भी रह रहे थे और जहाँ जहाँ ईसाई उन पर गलबा पा चुके थे या अगर वो ईसाई इलाकों में थे, उनको चुन चुन कर कत्ल किया गया। पूरे यूरोप में जहां कहीं भी ईसाई कब्जा करते थे, वहां पर वो यहूदियों को ढूंढ ढूंढ कर मारते थे। सलीबी जंगों में मुसलमानों और ईसाइयों की लड़ाई का वाहिद मकसद ईसाइयों का मुसलमानों से इलाके का इक़्तिदार हासिल करना था, लेकिन यहूदी उनका मेन टारगेट हुआ करते थे, क्योंकि मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वैसे ही आसमान पर समझते हैं जैसे ईसाई समझते हैं, सिवाय इसके कि ईसाई उनको समझते हैं कि एक दफ़ा वो वफात पा चुके थे और मुसलमानों का ये यकीन नहीं है। लेकिन उनका मेन दुश्मन यहूदी थे, तो इसलिए जहाँ जहाँ ईसाइयों ने अपना इक़्तिदार हासिल किया, वहाँ पर उन्होंने चुन चुन कर यहूदियों को कत्ल किया। और ये सिलसिला जारी रहता है दूसरी जंगे अजीम तक। सलीबी जंगों के अंदर मुसलमानों से जो इलाके छीने गए, उनमें स्पेन और जो है फ़लस्तीन का जो इलाका है, यरूशलेम और बहुत से इलाके, यूरोपीय इलाके जो वापस लिए गए, जहाँ पर यहूदी बहुत ज़्यादा फ्लोरिश कर चुके थे, वहाँ पर यहूदियों को फिर से ईसाइयत के इताब का सामना करना पड़ता है और लाखों यहूदियों को ईसाई तहते कर देते हैं या फिर जिंदा जला देते हैं और उनको फिर उनसे वो बुनियादी हकूक़ जो इस्लामी रियासत के अंदर यहूदियों को हासिल थे, वो उनसे छीन लिए जाते हैं। तो जब मैं ये कहता हूँ कि अगर बुनियादी हकूक़, फ्रीडम ऑफ रिलीजन या लिबरलिज्म की बात करें, तो ईसाइयों को मुसलमानों के दौर हुकूमत से वो सीखना चाहिए, ना कि वो जो फ़र्जी लिबरलिज्म आज वो पेश करते हैं और उस लिबरलिज्म की आड़ में वो फिर से मुसलमानों के ममालिक को तबाह व बर्बाद कर देते हैं। वो झूठ है, फसाना है, हकीकत नहीं है। और वो तमाम मुसलमान जो इस लिबरलिज्म से मुतासर हैं, उन्हें ज़रा अपनी तारीख के अंदर भी झांकना चाहिए कि असल लिबरलिज्म, असल मजहबी आज़ादी क्या होती है। वो होती है जो मुसलमानों ने, वो चाहे किसी का भी अहद हुकूमत है, दूसरी अक़लियतों को फराहम किया। क्रूसेड के इस अरसे में ना सिर्फ यहूदियों को ज़बरदस्ती ईसाई बनाया जाता और अगर वो इससे इनकार करते तो उनको कत्ल कर दिया जाता, उनके बच्चों को ज़बरदस्ती कन्वर्ट कर दिया जाता। ये सिलसिला पूरे यूरोप और जहाँ जहाँ ईसाई तसल्लुत था मुसलसल जारी रहा।
1290 में किंग एडवर्ड ने यहूदियों को अपने इलाकों से बाहर निकाल फेंका। 1495 में स्पेन से उनको बाहर निकाल फेंका गया और सिर्फ उस्मानिया खिलाफत में जहां जहां उस्मानी खिलाफत का ज़ेरे असर था इलाका, वहीं पर यहूदियों को आज़ादी दी गई। लेकिन इसके अलावा हर जगह पे जहां पे ईसाइयत का गलबा था, यहूदियों को निकाल बाहर फेंका गया या फिर कत्ल कर दिया गया। 1870 में जब जर्मनी ने फ्रांस को शिकस्त दी तो उसका कसूरवार भी यहूदियों को ठहराया गया। इसी तरह रशिया में एक जार का कत्ल हुआ जिसमें एक यहूदी लड़की भी इन्वॉल्व थी, तो उसका इताब भी यहूदियों को सहना पड़ा और यूं मुसलसल यहूदियों की परसिक्यूशन जारी रही। एक तखमीने के मुताबिक अगर वो परसिक्यूशन ना की जाती तो आज जो यहूदी चंद लाखों तक मौजूद हैं, ये कई करोड़ यहूदी इस वक्त रूए अर्ज पर मौजूद होते। यहाँ से तस्वर शुरू होता है ज़ायनिज़्म का, वो प्रॉमिस लैंड जो कि उनकी बाइबल में जगह जगह पे मौजूद है, जिसे वो मुख्तलिफ ममालिक समझते रहे। एट द एंड उन्होंने फ़लस्तीन को ही अपना वो प्रॉमिस लैंड समझा और यहाँ से उस तहरीक का आगाज़ होता है जो सबब बनती है इसराइल के क़याम का। अगली किस्त में हम आपको बताएंगे कि ज़ायनिज़्म आखिर है क्या, किसने ज़ायनिज़्म की तहरीक शुरू की और ज़ायनिज़्म ही वो तहरीक है जो कि आज के इसराइल के क़याम का सबब बनी। इसमें हम मुसलमानों ने क्या गलतियां की और इसमें बाकी जो ईसाई दुनिया थी उन्होंने अपना रोल क्या प्ले किया। मैं हूं जाफर शान और आप देख रहे हैं फ़लस्तीन सीरीज़ की किस्त नंबर 2।